हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। दोनों आलम का वो सुल्तान लिए बैठी है, यानी वो महबूब रहमान लिए बैठी है। बीबी मरियम को मिले साहिबे इंजील मगर आमिना गोद में कुरान लिए बैठी है। बीबी मरियम को मिले साहिबे इंजील मगर आमिना गोद में कुरान लिए बैठी है। ये उलमा इकराम मुझे दुआओं से नवाज देंगे, इंशाअल्लाह आप भी नवाज देना। जरा सारे लोग हाथों को उठाकर कह दें या रसूल अल्लाह, और जरा दिल लगाकर या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। शायर कहता है कि गौसुल वरा के दिलबर चले गए, गौसुल वरा के दिलबर चले गए, ख्वाजा पिया के नाजिशो अकबर चले गए। गौसुल वरा के दिलबर चले गए, गौसुल वरा के दिलबर चले गए, ख्वाजा पिया के नाजिशो अकबर चले गए। और काबे में जाके करते हैं काबे का सब तवाफ, अख्तर रज़ा तो काबे के अंदर चले गए। काबे का सब तवाफ, अख्तर रज़ा तो काबे के अंदर चले गए, अख्तर रज़ा तो काबे के अंदर चले गए। हजरात ये देख रहे हैं मिंबर शरीफ पर सरजमीने संबल से चलकर आया हुआ लहजा भाई मोहतरम अजमल संबली के पैकर में मिंबर शरीफ पर तशरीफ ले आया है। आइए मैं भाई मोहतरम जनाब शाहिद रजा जैनपुरी से आपकी मुलाकात करा दूं। जरा सारे लोग मोहब्बतों के साथ इस्तकबाल कर ले, हाथों को उठाकर इस्तकबाल कर ले, नारे तकबीर। और जरा मोहब्बत के साथ आवाज को बुलंद कर ले और मौला अली का नाम ले ले, जरा दिल लगाकर कह दो या अली, और जरा मोहब्बत के साथ या अली। एक शायर कहता है जब तक अली दिलों में बसाया ना जाएगा, खुल्दे बरी की राह को पाया ना जाएगा। और नेज़े पे चढ़ के कहने लगा फातिमा का लाल, ये सर अली का सर है झुकाया ना जाएगा। नेज़े पे चढ़ के कहने लगा फातिमा का लाल, ये सर अली का सर है झुकाया ना जाएगा। जरा हाथों को उठाकर इस्तकबाल कर ले, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। अज़मत मुस्तफा कॉन्फ्रेंस जश्न दस्तार बंदी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। बस इस शेर के साथ जिसका इदराक फकत सूरह आराफ करे, जो जहालत भरे माहौल को शफाफ करे, उस मोहम्मद की बुलंदी को कोई क्या लिखे जिसकी नालैने मुबारक को अली साफ करे। अपनी फनकारी के दौड़ा दिए घोड़े उसने, चंद मिनटों में कई चांद हैं तोड़े उसने। और नोट को लौट कर जेब को झाड़ कर ये बोल उठे अहले महफिल, नोट तो नोट है सिक्के भी ना छोड़े उसने। जरा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह। भाई मोहतरम जनाब शाहिद रजा जैनपुरी की नातिया शायरी आपके मेराजे हरम के नीचे अंगड़ाइयां ले रही थी। उस वक्त चार मिसरे युदक्स कर रहे थे कि जो अल्लाह के नबी की हमदो सना में जो तारीफ तौसीफ की जाती है, वाकई इश्क में डूब करके जो कलाम पढ़े जाते हैं उसमें एक अलग ही रंग हुआ करता है। समझ रहे, बहुत ही अच्छा आपने समाप्त किया। जरा अब अच्छे अंदाज में आप लोग कह दें सुभान अल्लाह। सारे लोग कह दें, अगर पीछे वाले भी मेरी आवाज को सुन रहे हो, जो सड़कों पर भी खड़े हो वहां से वो लोग हाथ उठा लें, क्योंकि सारे लोग हाथों को उठाकर कह दें या रसूल अल्लाह, और जरा दिल लगाकर कह दें या रसूल अल्लाह। ये हमारे आपके मुकद्दर की बात है। अगर उनके मुकद्दर की बात करूं, शायर कहता है हकदार हर शख्स नहीं वाक़े रब का, हर शख्स की तकदीर में हूरें नहीं होती। वो जहल कहां और कहां दौलत ईमान, पीपल के दरख्तों में खजूरें नहीं होती। जरा दिल लगाकर कह दें या रसूल अल्लाह। सारे लोग मोहब्बत से कह दें मोहब्बत से या रसूल अल्लाह, और जरा दिल लगा करके या रसूल अल्लाह। क्योंकि गरीब नवाज के देश में बैठे हुए, उनकी जमीन में बैठे, तो इंशाअल्लाह उनका करम हो जाए, ताकि हम सबको आने वाले साल मदीना शरीफ की हाजिरी नसीब हो जाए। सारे लोग मोहब्बत से कह दें या रसूल अल्लाह, और जरा दिल लगा करके या रसूल अल्लाह। शायर ने उनके मुकद्दर की बात करते हुए कहा था, अगर आपकी इजाजत हो तो उनके मुतालिक एक शेर पढ़ दिया जाए। इजाजत है या नहीं? सारे लोग हाथों को उठाकर बताएं या रसूल अल्लाह, बोलकर बता दो, बोलकर या रसूल अल्लाह। शायर कहता है आकाश से अगर जली हो खलियाए दिए गई हो, मैशर के दिन उल्टे लटकाए दिए गई हो। आकाश से अगर जली हो खलियाए दिए गई हो, मैशर के दिन उल्टे लटकाए दिए गई हो। ओ आए मेरे आका और लातो हुबल भागो, काबे में अगर रुकी हो सुतियाए दिए गई हो। ओ आए मेरे आका और लातो हुबल भागो,
की हो, सुतिया दिए गई हो, और सरकार की महफिल से जो दूर हटे रही हो, जन्नत के दुहारे से दुरिया दिए गई हो, जन्नत के दुहारे से दुरिया दिए गई हो। हजरात आइए, मैं नातो मनकबत के सिलसिले को रोककर खतीब अहले सुन्नत नाशिर मसलक के आला हजरत अल्लामा मौलाना मोइन साहब किबला जो इस वक्त दिल्ली की सरजमीन पर दावत और तबलीग का फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं, आइए उनका खिताब सुनने के लिए तैयार हो जाए। सारे लोग मोहब्बतों के साथ हाथों को उठाकर इस्तेमाल कर ले, बिल्कुल गवाह बना ले। जो उलमा आपके हक में दुआ कर दे, आपके हक में गवाही दे दे, तो इंशाअल्लाह हम सब की बख्शिश हो जाएगी। जरा हाथों को उठाकर इस्तेमाल कर ले। नारे तकबीर, और जरा मोहब्बत के साथ नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न दस्तार बंदी मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बस इस शेर के साथ उलमाए किराम दुआ से नवाजते हैं। शायर कहता है सनद गुलामी के लिए कादरी बन जा, सनद गुलामी के लिए कादरी बन जा, तुफैले ख्वाजाए अजमेर जन्नती बन जा, सनद गुलामी के लिए कादरी बन जा, तुफैले ख्वाजाए अजमेर जन्नती बन जा। और हसद की आग में जलने से फायदा क्या है, रजा का थामले दामन बरेलवी बन जा। हसद की आग में जलने से फायदा क्या है, रजा का थामले दामन बरेलवी बन जा, रजा का थामले दामन बरेलवी बन जा। सितम से मछली हुई तितलियों का क्या होता, फजाए चहल में सिसकियों का क्या होता। सितम से मछली हुई तितलियों का क्या होता, न लाते आप जो तशरीफ रहमते आलम, तो इस जमीन पर इन बच्चियों का क्या होता। न लाते आप जो तशरीफ रहमते आलम, तो इस जमीन पर इन बच्चियों का क्या होता। न करते आप खदीजा से अपना अक़्द सईद, जो होती बेवा तो फिर इन बेटियों का क्या होता, जो होती बेवा तो फिर इन बेटियों का क्या होता। बहुत ही उम्दा खिताब कुरान और हदीस से लबरेज आपने बयान समाप्त किया। गुले गुलज़ारे वाहिदियत पूरे तरीक़त रहबरे राय शरीयत बहरे ज़खारे इल्म व मारिफत शहज़ादे फातिमियत सरकार सैयद सुहैल मियां साहब किबला वाहिदी मद्दा ज़िल्लुल आली व नूरानी की आमद होगी इंशाअल्लाह। उनके नूरानी चेहरे से हम और आप अपने मुर्दा दिल को नई जिंदगी बख्शने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। उनकी गुफ्तगू को सुनेंगे और उस पर अमल करेंगे, अपनी जिंदगी में बहारें लेकर के आएंगे। हजरात थोड़ा थोड़ा आगे आ जाए। पराक्रम एक शायर कहता है, सखा का शोर सुनकर हाजिर दरबार आए हैं, करम की भीख मिल जाए तेरे बीमार आए हैं। सखा का शोर सुनकर हाजिर दरबार आए हैं, करम की भीख मिल जाए तो बीमार आए हैं। कहा हूरों से चले हम मामिना के घर, फरिश्तों ने फरिश्तों से कहा सरकार आए हैं। हलीमा कहती थी ऐ औरतों आओ मेरे घर में, गरीबों के नगर में अहमद मुख्तार आए हैं। हलीमा कहती थी ऐ औरतों आओ मेरे घर में, गरीबों के नगर में अहमद मुख्तार आए हैं। हजरात वो लहजा मिंबर शरीफ पर मुकम्मल तैयारी के साथ बैठा हुआ है। इंशाअल्लाह अपने समाप्त करेंगे अच्छी अच्छी नातिया शायरी जिससे अपने मुर्दा दिल को नई जिंदगी बख्शने की कोशिश करेंगे। हजरात मुंबई की सरजमीन पर बहुत बड़ा मुशायरा हुआ, वहाँ के बहुत सारे शोरा जब सुबह स्टेशन पर जमा हुए, कई एक शोरा इकराम थे, एक फकीर मांगता हुआ उन शोरा इकराम के पास पहुंचा और कहा अल्लाह के नाम से मुझे कुछ दे दे। वो शोरा इकराम ने फरमाया ऐ फकीर तू मेरे करीब आ जा। फकीर करीब गया और कहा ये बता सुबह से कितना तूने इकट्ठा किया है। कहा मैंने इतना इकट्ठा किया है कि सिर्फ ये 4-5 केले मेरे पास हैं। समझ रहे, शायरों ने कहा वो केले मुझे दे दे। शायरों ने वो केले लिए और खा लिए। समझ ले, उसके बाद शायरों ने कहा उस फकीर से जा चला जा। फकीर ताज्जुब में पड़ गया, आखिर ये हाल क्या है। तो फकीर ने बेसाख्ता अपनी जबान से कहा था आखिर मामला क्या, तुम लोग किस कबील से हो। शोरा इकराम कहते हैं मैं भी तुम्हारी कबील का हूँ। समझ रहे, बस फर्क इतना है कि तुम दिन में निकलते हो, मैं रात में निकलता हूँ। समझ रहे, जरा दिल से कह जाए सुभान अल्लाह, और जरा हाथों को उठा कर कह जाए या रसूल अल्लाह, और जरा दिल लगा ले और कह जाए या रसूल अल्लाह। एक शायर कहता है बेटा अली का कैसे भला हार जाएगा। कह दे अली के घर वाले की बात आ रही है, इंशाअल्लाह वो अली का शहजादा हमारे आपके दरमियान
درمیان تشریف لائے گا، بالکل اپنے جذبات کو جھنجھوڑتے ہوئے ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ، دل سے کہتے ہیں، دل سے آواز کو بلند کر کے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ۔ ایک شعر سماعت کریں، شاعر کہتا ہے بیٹا علی کا کیسے بھلا ہار جائے گا، بیٹا علی کا کیسے بھلا ہار جائے گا، ہر تیر ہرملا تیرا بیکار جائے گا، بیٹا علی کا کیسے بھلا ہار جائے گا، ہر تیر ہرملا تیرا بیکار جائے گا، اور پیدل چلے گی ساری رعایا یزید کی، نیزے پہ کربلا کا زمیندار جائے گا، پیدل چلے گی ساری رعایا یزید کی، نیزے پہ کربلا کا زمیندار جائے گا۔ حضرات ایک شعر میں بارگاہ ننھے علی اصغر میں پڑھنا چاہتا ہوں، اس کے بعد اجمل سمدلی صاحب کو آپ سماعت کریں گے، اسی شعر کے ساتھ استقبال کرنا، ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر کہنا یا رسول اللہ، اور ذرا دل لگا کر کے کہنا یا رسول اللہ۔ کریم نواز کے ملک میں بیٹھے ہوئے شاعر کہتا ہے جو پتھر دل سے خواجہ نے اسے پانی بنا ڈالا، دل بے نور کو ایک پل میں نورانی بنا ڈالا، جو پتھر دل سے خواجہ نے اسے پانی بنا ڈالا، دل بے نور کو ایک پل میں نورانی بنا ڈالا، کوئی جے پال جوگی بن کے جب آیا ہے جادوگر، میرے خواجہ نے عبداللہ بیابانی بنا ڈالا، کوئی جے پال جوگی بن کے جب آیا ہے جادوگر، میرے خواجہ نے عبداللہ بیابانی بنا ڈالا۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر استقبال کر لے، اور وہ شعر کے ساتھ میں استقبال کروں گا، ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر کہنا یا رسول اللہ، اور ذرا دل سے کہتے دل سے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ شاعر کہتا ہے قرآن چاہیے ہمیں، قرآن چاہیے، قرآن چاہیے ہمیں، قرآن چاہیے، پھر اس کے ساتھ اس کا نگہبان چاہیے، قرآن چاہیے ہمیں، قرآن چاہیے، پھر اس کے ساتھ اس کا نگہبان چاہیے۔ اور بتلا رہی تھی ننھی ہتھیلی کی حرکتیں، اصغر کو ہرملا کا گریبان چاہیے، بتلا رہی تھی ننھی ہتھیلی کی حرکتیں، اصغر کو ہرملا کا گریبان چاہیے۔ بالکل وہ رنگ پیدا کر لے، کیونکہ بہت دور سے آیا ہوا لہجہ ہے، جب آپ اچھا سماعت کریں گے تو انشاءاللہ اچھا پڑھ کے جائے گا۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر استقبال کر لے، نعرہ تکبیر، اور ذرا محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خواجہ کا ہندوستان، خواجہ کا ہندوستان، مسلک اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ بس اس شعر کے ساتھ فضل خدا سے رونق دربار توڑ دی، فضل خدا سے رونق دربار توڑ دی، پرواز ایسی کی حدیں رفتار توڑ دی، فضل خدا سے رونق دربار توڑ دی، پرواز ایسی کی حدیں رفتار توڑ دی، اور جبریل نے مولا کی آمد کے جوش میں در کھولنا تھا لیکن دیوار توڑ دی، جبریل نے مولا کی آمد کے جوش میں در کھولنا تھا لیکن دیوار توڑ دی۔ پیش سراخان پیمبر بھائی محترم اجمل سمبلی صاحب، شاعر کہتا ہے انگوٹھی لے کے آئے ہیں نگینہ، انگوٹھی لے کے آئے ہیں نگینہ چھوڑ آئے ہیں، بہت پچھتا رہے ہیں جو مدینہ چھوڑ آئے ہیں، نگینہ چھوڑ آئے ہیں، انگوٹھی لے کے آئے ہیں نگینہ چھوڑ آئے ہیں، بہت پچھتا رہے ہیں جو مدینہ چھوڑ آئے ہیں، ہمیں معلوم ہے خوشبو کہاں سے آئی پھولوں میں، میرے سرکار گلشن میں پسینہ چھوڑ آئے ہیں، زندہ باد زندہ باد بے شک، میرے سرکار گلشن میں پسینہ چھوڑ آئے ہیں، ہمیں معلوم ہے خوشبو کہاں سے آئی پھولوں میں۔ اللہ کے نبی کی حمد و ثنا کرنے کے لیے میں بھائی محترم عمران صاحب سے گزارش کروں گا مائک پر تشریف لائیں، اور اللہ کے نبی کی حمد و ثنا سے ہم تمام حضرات کے قلب کو منور و مجلہ فرمائے۔ رحمت کی سکون بخش پناہوں میں رہیں گے، سرکار دو عالم کی نگاہوں میں رہیں گے، تڑپیں گے تو آغوش میں لے لیں گے وہ ناصر، کچھ دیر تو سرکار کی باہوں میں رہیں گے، تڑپیں گے تو آغوش میں لے لیں گے وہ ناصر، کچھ دیر تو سرکار کی باہوں میں رہیں گے۔ علامہ پیر نصیر الدین شاہ نصیر نے کہا تھا میدان قیامت میں گنہگار کھڑے ہیں، بخشش کے لیے احمد مختار کھڑے ہیں، جلدی سے میری قبر میں آ جاؤ فرشتوں، مجھ کو بھی اٹھاؤ میرے سرکار کھڑے ہیں، جلدی سے میری قبر میں آ جاؤ فرشتوں، مجھ کو بھی اٹھاؤ میرے سرکار کھڑے ہیں۔ حضرات منبر شریف پر ہندوستان کا بہت بڑا خطیب، خطیب اہل سنت ناشر مسلک اعلیٰ حضرت حضرت علامہ مولانا مفتی حنیف القادری صاحب قبلہ جو سرزمین بریلی سے چل کر تشریف لے، آئیے ان سے قبل بریلی کے ایک اور لہجے سے ملاقات کرا دی جائے۔ شاعر اسلام نور الدین منظر صاحب بریلوی ہمارے آپ کے درمیان تشریف لا رہے ہیں، ہاتھوں کو اٹھا کر استقبال کر لے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، خواجہ کا ہندوستان،
مسلک اعلیٰ حضرت فیضان غریب نواز، فیضان غریب نواز، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ تیری نظروں سے نظروں کا ملانا بھی ہے بے ادبی، تیری سرکار میں پل کے اٹھانا بھی ہے بے ادبی، وہ نادا ہے جو اونچا بولتے ہیں تیری نگری میں، وہاں تو بے تکلف مسکرانا بھی ہے بے ادبی، وہ نادا ہے جو اونچا بولتے ہیں تیری نگری میں، وہاں تو بے تکلف مسکرانا بھی ہے بے ادبی۔ حضرات منبر شریف پر بہت بڑا ہندوستان کا خطیب، خطیب اہل سنت معاشرے مسلک اعلیٰ حضرت، بہت ہی کم وقت میں حضرت کا استقبال کرتا ہوں۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر کے سارے لوگ محبتوں کے ساتھ حضرت کا استقبال کر لیں، نعرہ تکبیر، اور ذرا محبتوں کے ساتھ شاخ کرم نے ان کے بنایا تھا آشیا، دیکھیں گے اب جسارت کرگو ضرر تمہیں، کیا طیبہ جانے سے روکے گی گھر کی انسیت، ایسا ہوا تو آگ لگا دوں گا گھر کو میں۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، خواجہ کا ہندوستان، مسلک اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ بس اس شعر کے ساتھ کہ اپنے اللہ کا فرمان پڑھا کرتے ہیں، نوکے نیزہ پہ بسط شان پڑھا کرتے ہیں، موت آتی ہی نہیں آلے پیمبر کو کبھی، قتل کے بعد بھی قرآن پڑھا کرتے ہیں۔ یہ تامیز تقریر ہمیں آپ کو سماعت کرنی ہے۔ آئیے ذرا محبتوں کے ساتھ شہزادہ مولا کائنات کا کس طرح استقبال کیا جائے، یہ ہم جیسوں کی مجال نہیں، لیکن پھر بھی جس طرح چاہے ویسے ہاتھوں کو اٹھا کر استقبال کرے۔ نعرہ تکبیر، اور ذرا محبتوں کے ساتھ آواز کو بلند کر لے، کیونکہ وہ بہت ہی مقدس بارگاہ ہے جہاں یہ ان کے شہزادے، شاعر کہتا ہے اپنے ہی خون میں نہانے کی قسم کھائی ہے، لاش پہ لاش اٹھانے کی قسم کھائی ہے، بولے شبیر کے جتنا بھی بڑھے ظلم یزید، ہم نے اسلام بچانے کی قسم کھائی ہے۔ ہاتھوں کو اٹھا کر استقبال کر لے، نعرہ تکبیر، اور محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، شہزادے مولا کائنات، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ سب بھر رہے ہیں کاسے حاجت کہاں کہاں، سب بھر رہے ہیں کاسے حاجت کہاں کہاں، پھیلا ہے ان کا دستے عنایت کہاں کہاں، سب بھر رہے ہیں کاسے حاجت کہاں کہاں، پھیلا ہے ان کا دستے عنایت کہاں کہاں، تصویر ان کی دل میں بسالی ہے اس لیے ڈھونڈیں گے ان کو روزے قیامت کہاں کہاں۔